अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे CSS मेड सिंपल के साथ हमारा 11 लेक्चर है। और हमने पहले डिस्कस किया था द स्टडी ऑफ क्राइम एंड डेविएंट बिहेवियर का रिसर्च आर्टिकल डिस्कस किया था, जो पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करेंगे क्राइम, डिफरेंस बिटवीन क्राइम एंड डेविएंट बिहेवियर, इंट्रोडक्शन, उसकी क्राइम क्या है, डेविएंट्स क्या है। और सबसे पहले हम ये स्टार्ट करते हैं। द स्टडी ऑफ क्राइम एंड डेविएंट बिहेवियर इज़ अ कॉम्प्लेक्स एंड इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड दैट draws on sociology, psychology, criminology, other social sciences. It is concerned with understanding the causes and consequences of crime and other forms of deviant behavior such as drug use, prostitution and gang violence. जो हमारे पास जो मुताला होता है जुर्म का और इनहराफ के तर्ज़ अमल का, ये एक पेचीदा और बैनुल मज़ामीन का शोबा है जिसमें ये बहुत से मज़ामीन पर मुबनी है, जैसे सोशियोलॉजी या साइकोलॉजी, क्रिमिनोलॉजी और दूसरी सोशल साइंसेस। और इसका ताल्लुक है कि हम समझ सकें कि जो क्राइम है उसके मतलब क्या वजूहात हैं, उसकी कंसिक्वेंसेस क्या हैं, मतलब उसके नताइज क्या हैं। और दूसरे जो टाइप के हमारे पास तर्ज़ अमल है, मुख्तलिफ़ किस्म के हमारे पास तर्ज़ अमल है, जैसे कि ड्रग का यूज़ है, जिस्म फरोशी और गैंग वायलेंस। क्राइम इज़ डिफाइंड एज एनी बिहेवियर दैट वायलेट्स द लॉ। डेविएंस इज़ एनी बिहेवियर दैट वायलेट्स द सोशल नॉर्म। क्राइम को हम डिफ़ाइन करते हैं कोई भी ऐसा तर्ज़ अमल जो हमारे जो कानून है उसकी खिलाफ वर्जी करता है। और जो इनहराफ होता है वो क्या है कि ऐसा तर्ज़ अमल जो कि समाजी जो सलूक की खिलाफ वर्जी करता है। सोशल नॉर्म्स आर द शेयर्ड एक्सपेक्टेशन अबाउट हाउ पीपल शुड बिहेव इन अ गिवन सिचुएशन। सोशल नॉर्म जो हमारे पास समाजी जो मामूल होते हैं, जो दिए गए होते हैं कि वो ऐसे तवक्कात का इजहार करते हैं कि हमें जो दी गई जो हालात हैं उनमें एक इंसान को कैसा बर्ताव करना चाहिए। डेविएंस कैन बी क्रिमिनल और नॉन क्रिमिनल। डेविएंस भी हो सकता है, इनहराफ जो उनका होता है वो मुजरमाना भी होता है, गैर मुजरमाना भी होता है। जो रोबरी जो है अ फॉर्म ऑफ क्रिमिनल डेविएंस। जो हमारे पास जो डकैती है वो एक जुर्म के ज़िम्मे में आ जाता है। वो जो है जुर्म के ज़िम्मे में आ जाता है, जुर्म माना इनहराफ है। और जबकि जे वॉकिंग इज़ अ फॉर्म ऑफ नॉन क्रिमिनल डेविएंस, जो लापरवाही है वो एक तरह की हमारे पास गैर मुजरमाना इनहराफ है। और द स्टडी ऑफ क्राइम एंड डेविएंट बिहेवियर इज़ इम्पोर्टेंट फॉर अ नंबर रीज़न। ये फर्स्ट टू हेल्प अस टू अंडरस्टैंड द फैक्टर दैट कंट्रीब्यूट टू क्राइम एंड डेविएंस। जो स्टडी है क्राइम की और डेविएंट बिहेवियर की, वो हमारे पर इम्पोर्टेंट व्यू है। इसके कुछ रीज़न्स हैं। फर्स्ट के इट हेल्प अस के ये हमें मदद समझने में मदद देता है कि कौन से फैक्टर इन्वॉल्व हैं इसमें, कौन से अवामिल इसमें इन्वॉल्व हैं जो हिस्सा ले रहे हैं क्राइम और डेविएंस में, जुर्म और इनहराफ में। और इसी तरह दिस नॉलेज कैन बी यूज टू डिवेल्प इफेक्टिव प्रिवेंशन एंड इंटरवेंशन प्रोग्राम। और ये जो इल्म है वो हमें मतलब मौसर जो रोकथाम और मुदाखलती प्रोग्राम है उनको तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी तरह सेकंड, द स्टडी ऑफ क्राइम एंड डेविएंट बिहेवियर कैन हेल्प अस टू डिवेल्प मोर ह्यूमन एंड इफेक्टिव क्रिमिनल जस्टिस पॉलिसीज़। इसी तरह हमारे पास सेकंड है कि ये जो क्राइम और डेविएंट बिहेवियर का जो मुताला है वो हमें मज़ीद जो इंसानी और मौसर जो हमारे पास इंसाफ की मुजरमाना जो इंसाफ की पॉलिसी तैयार करने में मदद करता है। थर्ड, द स्टडी ऑफ क्राइम एंड डेविएंट बिहेवियर कैन हेल्प अस टू बेटर अंडरस्टैंड द रोल ऑफ क्राइम एंड डेविएंस इन सोसाइटी। और जो थर्ड है हमारे पास के क्राइम और डेविएंस की जो स्टडी है वो मदद कर सकती है समझने के कि माशरे में जुर्म और इनहराफ का क्या किरदार है। There are many different theoretical perspectives on crime and डेविएंस. Some of the most prominent theories include, बहुत सी ऐसे थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव हैं क्राइम और डेविएंस पर। सबसे पहले हम मोस्ट इम्पोर्टेंट जो थियरीज हैं, जो नज़रियात है इसमें इंक्लूड हम डिस्कस करेंगे। फंक्शनल्स थियरी। फंक्शनल थियरिस्ट व्यू क्राइम एंड डेविएंस एज ए नेसेसरी फंक्शन ऑफ सोसाइटी। फंक्शनल थियरी जो थियरिस्ट है ना, उनका जो नज़रिया है वो कहते हैं क्राइम और डेविएंस को, जुर्म और इनहराफ को एक सोसाइटी के, हमारे माशरे के अहम फाल के तौर पर देखते हैं। फंक्शनल थ्योरी जो है ना वो हम डिस्कस करें तो इसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल हमारी फैमिली है। जो फैमिली है वो एक सोसाइटल स्ट्रक्चर है जो प्रोवाइड करती है रिप्रोडक्शन एंड प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है चिल्ड्रन को।
اب ہمارے پاس دے آرگیو دیٹ کرائم کین ہیلپ ٹو اسٹرینتھن سوشل نارمز اینڈ ویلیوز اینڈ دیٹ ڈیوینس کین پرووائڈ اے وے فار انڈیویجول چیلنج دا اسٹیٹس کو. ہمارے پاس ہے کہ یہ دلیل دیتے ہیں کہ کرائم جو ہے نا اور ہیلپ کرتا ہے، جو جرم ہے وہ ہمارے جو سماجی جو اصول ہیں اور جو اقدار ہیں ان کو مضبوط کرنے میں مدد کر سکتا ہے، اور جو انحراف ہے وہ ہمیں ایک مطلب ہر فرد کو اپنے جو کرنٹ سچویشن ہے، جو چیلنجز ہیں فیس کر رہے ہیں، ان کے لیے ایک راستہ ایک ہموار کرتا ہے. کانفلکٹ تھیوری. کانفلکٹ تھیورسٹ ویو کرائم اینڈ ڈیوینس ایز اے ریزلٹ آف سوشل انیکویلٹی. جو ہمارے پاس تنازعات کے جو نظریات ہیں ان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کرائم اور ڈیوینس جو جرم اور انحراف ہے وہ سوشل انیکویلٹی یعنی کہ معاشرے میں جو عدم مساوات ہوتی ہے، جو انیکویلٹی ہے اس کا رزلٹ ہے، اس کا نتیجہ ہے کہ معاشرے میں کرائم اور جو انحراف ہے وہ بڑھ رہا ہے، کیونکہ معاشرے میں عدم مساوات ہے، لوگوں میں انیکویلٹی نہیں ہے. جینڈر انیکویلٹی دیکھتے ہیں، مرد جو عورت ہے ان میں ایکویلٹی نہیں ہے، مساوات نہیں ہے، اور اسی طرح اسٹیٹس کو مطلب اسٹیٹس کا انیکویلٹی ہے، کسی کا لوور اسٹیٹس ہے، کوئی ہائی ہے، کوئی مڈل کلاس ہے. دے آرگیو دیٹ، وہ دلیل دیتے ہیں کہ کریمنل جسٹس سسٹم از بائسڈ اگینسٹ دا پور اینڈ مائنورٹیز. جو ہمارے پاس جو فوجداری جو انصاف کا جو نظام ہے وہ کیا ہے، وہ غریبوں اور اقلیتوں کے خلاف متصب ہے. اینڈ دیٹس کرائم اینڈ ڈیوینس ایز آر ویز فار پیپل ٹو ریزسٹ اوپریشن. جو جرم ہے اور انحراف ہے وہ مطلب کہ جو ایسے جن پر جبر ہو رہا ہے ان پہ مزاحمت کرنے کے طریقے فراہم کرتا ہے، جس سے وہ اسے یعنی کہ جرم کے خلاف مزاحمت کر سکتے ہیں. دا اسٹڈی آف کرائم اینڈ ڈیوینٹ بیہیویئر از اے کمپلیکس اینڈ چیلنجنگ فیلڈ ہے. دا اسٹڈی جو کرائم کی اور ڈیوینٹ بیہیویئر کی نا وہ ایک پیچیدہ اور چیلنجنگ شعبہ ہے، بٹ اٹس آلسو این امپورٹنٹ ون. بائی understanding the causes and consequences of crime and deviance, we can develop more effective ways to prevent and address this problem. تو ہمیں بتایا گیا کہ جو کرائم اور ڈیوینٹ جو بیہیویئر ہے وہ ایک پیچیدہ اور ایک چیلنجنگ شعبہ ہے، بٹ یہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ سب سے پہلے کہ اسے ہم انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ کرائم کے کیا کوزز ہیں، اس کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں، اور کرائم کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں، انحراف کے اور کرائم کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں. اس طرح ہم یہ بھی سمجھ سکتے ہیں، اسے ہم مطلب کہ ایسے جو طریقے ہیں اختیار کیے جا سکتے ہیں کہ روک تھام کے لیے کہ ان کو حل کریں، ان مشکلات کو، ان پرابلمس کو حل کریں. دا اسٹڈی آف کرائم اینڈ ڈیوینٹ بیہیویئر از اے ڈائنامک اینڈ ایوالونگ فیلڈ ایز سوسائٹل چینجز سو ٹو دا پیٹرن آف کرائم اینڈ ڈیوینس. اسی طرح ہمارے پاس اسٹڈی جو کرائم کی اور ڈیوینٹ بیہیویئر کی ہے وہ ہمیں مطلب کہ مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک متحرک اور ترقی پذیر شعبہ ہے کرائم اور ڈیوینس کا. اس میں دن بدن تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، جیسے سوسائٹی چینج ہوتی رہتی ہے، اس سے جو کرائم کے جو ٹائپس ہیں وہ بھی چینج ہوتی رہتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو طرز عمل ہے وہ اس میں بھی فرق آتا رہتا ہے. اس کا جو نمونہ ہے کرائم اور ڈیوینس کا وہ تبدیل ہوتا رہتا ہے. By staying up to date on the latest research, we can better understand and respond to these challenges. اسی طرح اگر ہم جو جدید تو تحقیق ہے اسے آگاہ رہیں گے، اپ ٹو ڈیٹ رہیں گے، تو ہم ان چیلنجز کو ایزیلی فیس کر سکتے ہیں اور ان کا جواب دے سکتے ہیں. ان چیلنجز کو مطلب اچھے طریقے سے نپٹ سکتے ہیں. یہ آج ہماری ہوگی انٹروڈکشن، اور اس کی 2 تھیریز ہیں، فنکشنل تھیوری، کانفلکٹ تھیوری ہم نے ڈسکس کیا. کل ہم اس کی سوشل کنٹرول، سوشل لرننگ تھیوری ہم ڈسکس کریں گے. کل ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. اگر آپ کو لیکچر اچھا لگا تو شیئر کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.